Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम ऑप्शंस पैनल ग्राफिक सेटिंग्स वगैरह के लिए एक पैनल बनाते हैं। सो फॉर दैट पर्पस हमने सबसे पहले मैंने पैनल क्रिएट किया है विद द नेम ऑफ ऑप्शंस पैनल, और इसके अंदर हमने ये बटन्स ऐड किए हैं। ओके, दिस इज़ द टाइटल टेक्स्ट एंड दीज आर द बटन्स। ओके, और ये वाले जो बटन्स हैं जहाँ पे हमने ये रेजोल्यूशंस ऐड की हैं, इनको हमने 0 1 2 3 ऐड कर दिया है। 0 फॉर लो, मीडियम फॉर 1 एंड 2 फॉर हाई एंड अल्ट्रा के लिए 3। सो आफ्टर क्रिएटिंग दिस पैनल हम जहाँ पे जो है हमने स्क्रिप्ट के अंदर इस पैनल को इनिशिएट किया है, जहाँ पे हमने पैनल्स ऐड किए थे मेन मेन्यू कंट्रोलर में। ऑप्शंस पैनल भी जहाँ पे ऐड किया है, एंड देन वी हैव एडेड दिस ऑप्शनल पैनल, ऑप्शंस पैनल हियर। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया मेन्यू कंट्रोलर को, एंड दिस इज़ द ऑप्शंस पैनल फील्ड, और हमने इसको यहाँ पे ड्रैग ड्रॉप कर देना है। आफ्टर दैट हमने दो फंक्शंस क्रिएट किए जहाँ पे नीचे, और वन इज़ फॉर ओपनिंग ऑप्शंस पैनल, और ये आप देख सकते हैं पब्लिक वाइड ऑप्शन पैनल, और इसके अंदर हमने कहा कि ऑप्शन पैनल ट्रू हो जाए और बटन पैनल जो है वो इनएक्टिव हो जाए, यानी फॉल्स हो जाए सेटिंग पे। और क्लोज ऑप्शन इस पैनल पे हमने ऑप्शन पैनल को फॉल्स कर देना है एंड बटन पैनल को ट्रू कर देना है। सो दैट्स नाइस। नाउ वी कैन सेलेक्ट आवर क्लोज बटन, जहाँ पे हमने एक क्लोज बटन क्रिएट किया, और इसके ऊपर ऑन क्लिक फंक्शन ऐड करते हैं, मेन्यू कंट्रोलर को यहाँ पे ऐड करते हैं, और यहाँ से हम क्लोज वाला फंक्शन जो है वो सिलेक्ट करेंगे इनसाइड दिस एंड क्लोज ऑप्शंस पैनल। ओके, सो सिमिलरली हम अब इसको जो है वो हाइड कर देते हैं, एंड देन इन बटन्स पैनल जो हमारे पास ऑप्शंस का बटन है, वी विल सेलेक्ट दैट बटन, और यहाँ पे ऑन क्लिक फंक्शन ऐड करेंगे, एंड वी विल सेलेक्ट मेन्यू कंट्रोलर हेयर, और यहाँ पे हम ऑप्शंस पैनल जो है ये वाला फंक्शन ऐड कर देंगे। सो नाउ एवरीथिंग इज़ फाइन। इफ़ वी प्ले द गेम तो आप देख पाएंगे कि इफ़ वी क्लिक ऑन ऑप्शंस तो इट विल बी directed to another panel which is this options panel। और अगर हम यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करते हैं तो दोबारा हम मेन मेन्यू पे चले जाएंगे। ओके, प्ले पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आ जाएंगे, एंड वी कैन सेलेक्ट आवर कैरेक्टर। दैट्स नाइस, वी कैन एंटर द नेम एज वेल। ओके, नाउ हम आगे चलते हैं, और अब हम क्रिएट करते हैं क्वालिटी सेटिंग्स और उनको इम्प्लीमेंट करते हैं into our game। Okay, so now we have created some more functions, और यहाँ पे हमने एक फंक्शन क्रिएट किया है सेट क्वालिटी, और इसके अंदर हमने ये पब्लिक वाइड सेट क्वालिटी ऐड किया है फॉर बटन, ताकि हम बटन क्लिक पे इसको अप्लाई कर सकें। और इस फंक्शन के अंदर हमने ये दूसरा फंक्शन ऐड किया है which is this one, change quality level। okay, and similarly we did this with resolution। so quality level के अंदर हमने उसी तरीके से string level एक बनाई है, और इसके अंदर हमने name of that बटन जो है वो वहाँ से पिक किया है, और यानी this name low, normal, high, ultra and no shadows। and हमने फिर स्विच स्टेटमेंट बनाया है, और इसके अंदर हमने कहा है कि अगर लो पे क्लिक करें तो लेवल 0 हो जाए, फिर नॉर्मल पे 1, हाई पे 2 एंड अल्ट्रा पे 3। और नो शेडो के अंदर हमने शेडोज़ क्वालिटी को जो है वो डिसेबल कर दिया है। ओके, सो आफ्टर दैट हमने रेजोल्यूशन के लिए स्विच स्टेटमेंट बनाई है, और इसके अंदर भी हमने यहाँ पे स्क्रीन डॉट सेट रेजोल्यूशन सेट कर दिया है इन एवरी केस। ओके, सो दीज केसेस वी कैन अप्लाई इन यूनिटी एडिटर बाय डिफ़ॉल्ट। सो यहाँ पे जब हम जाते हैं तो एडिट प्रोजेक्ट सेटिंग में अगर आप चाहें तो यहाँ पे आपको क्वालिटी रिलेटेड मिलेगा टैब, तो वेयर इट इज़ ग्राफिक्स, एंड हाँ ये ग्राफिक्स है,
پرانے ورژنس میں کوالٹی کے نام سے تھا. تو سو ان گرافکس یو کین سی لو, ہائی, میڈیم, ہائی, اینڈ دین آئی تھنک کوالٹی سیٹنگ ہوگی کہاں پہ ہونی چاہیے. اٹ ول بی ان پریفرنسز. اوکے, اینڈ I don't know where it can be. تو I think کہ یہاں پہ ویسے ہوتی ہے پریفرنسز, یہ پروجیکٹ سیٹنگز کے اندر یوزلی ہوتی ہے. ہاں یہ ہے, سوری, کوالٹی سیٹنگ یہ ہے, تو مجھے یہ پہلے نظر نہیں آئی تھی. سو دس از دی کوالٹی سیٹنگ. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویری لو, جب ہم سلیکٹ کرتے ہیں تو یہ والی سیٹنگز اپلائی ہوں گی. آپ یہاں سے سیٹنگز کو چینج بھی کر سکتے ہیں. لو کے اندر یہ والی سیٹنگز ہوں گی, میڈیم کے اندر یہ, اور پھر ہائی اور ویری ہائی اور الٹرا کے اندر یہ والی سیٹنگز ہوں گی. سو ناؤ وی کین ٹیسٹ دس آؤٹ. تو پلے کرتے ہیں. ہاں سوری, ہم نے بٹنز پہ جو ہے وہ ایڈ نہیں کیا فنکشن. سو وی ول سلیکٹ بٹن پینل, اس کو ہائڈ کرتے ہیں. آپشنز پینل کو سوئچ آن کرتے ہیں, اور یہ والے جو بٹنز ہیں فرام لو ٹو نو شیڈو, ان کو سلیکٹ کرتے ہیں. اینڈ وی ول سلیکٹ آن کلک فنکشن. مینیو کنٹرولر کو یہاں پہ ایڈ کرتے ہیں, اینڈ دین وی ول گو ٹو مینیو کنٹرولر, اور یہاں پہ فنکشن جو ہم سلیکٹ کریں گے وہ ہوگا سیٹ کوالٹی. اوکے, سو دس از فار سیٹ کوالٹی. اور یہ جو ریزولوشن ہے اس کو 0 سے لے کے 3 تک جاتے ہیں, اور آن کلک, اینڈ دین وی ول سلیکٹ مینیو کنٹرولر ہیئر, اور یہاں پہ ہم سلیکٹ کریں گے سلیکٹ ریزولوشن. سو ناؤ اٹ ول ہوپ فلی ورک. تو پلے کرتے ہیں گیم. سوری, وی ڈیڈنٹ ہیو ہائڈ دس پینل, تو پہلے اس کو ہائڈ کر لیتے ہیں. سو ہائڈ کرتے ہیں جی, اینڈ دین وی ول پلے دی گیم. سوری اگین کہ بٹن پینل بھی ہائڈ ہے. سو اگین وی ول سلیکٹ دی بٹن پینل اور پلے دی گیم. سو ناؤ ایف وی گو ٹو آپشنز پینل, تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ ہم جاتے ہیں, اینڈ ناؤ وی ہیو دیز ریزولوشنز. اگر ہم لو پہ کلک کرتے ہیں تو یہ لو ریزولوشن آپ کو نظر آ رہی ہے. ناؤ اف وی کلک آن میڈیم, تو یو ول فیل اے سرٹن چینج. اف وی پریس ہائی, اینڈ اف یو پریس الٹرا, اف یو پریس نو شیڈو, تو نو شیڈو بھی ہونی چاہیے. اچھا, ایکچولی یہ کیوں نہیں ہمیں یہاں پہ ورکنگ نظر آ رہی, کیونکہ ہم نے اسکائی باکس کو جو ہے وہ ڈسیبل کر دیا تھا. آل دو دی فنکشنلٹی از ایبسولوٹلی فائن اینڈ اٹ ول ورک. اور یہ جو ہے یعنی اسکرین سائزز, یہ آپ کے یہاں پہ کام نہیں کریں گے. یہ آفٹر وین وی ول بلڈ دی گیم, تو اس وقت یہ جو ہیں وہ کام کریں گے. اوکے, سو دیٹس اٹ فار دی ریزولوشن اینڈ آپشنز پینل. نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.